अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरबी हरूफ की आसान पहचान क्लास में आप सबको खुश आमदीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ मेरे रब, मुझे इल्म में और बढ़ा दे। आमीन बिजाहि सय्यदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अजीज तलबा, हम अपना आज का सबक शुरू करते हैं। ये देखिए, पहले की तरह आपके सामने एक तस्वीर आई है। ये तस्वीर आप देखें जी। ये एक सांप की तरह है, लेकिन ये अजदहा है, बड़ा, जो सांप से बड़ा होता है, अजदहा। इसको अजदहा उर्दू में क्या कहते हैं? अजदहा। और अजदहा किससे होता है? अलिफ से। अजदहा अलिफ से होता है। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंग्लिश में इसको कहते हैं पी फॉर पाइथन। पी पाइथन, अजदहा और पाइथन इंग्लिश में कहते हैं। इसको अरबी में कहते हैं ज़ुबान। क्या कहते हैं? अरबी में कहते हैं ज़ुबान। अब ये लिखने में उसी तरह नून के ऊपर दो उल्टी पेश हैं, तो सोबानुन भी पढ़ा जाता है। यानी लिखेंगे तो सोबानुन होगा, लेकिन जब इसको पढ़ेंगे तो सोबान, बस इतना काफ़ी है। ठीक है। और सोबान के शुरू में ही देखें, ये 3 नुक्तों वाली है। फे उर्दू के साथ मिलती जुलती है, तो इसको उर्दू की तरह अरबी में भी फे, ये जो फे की तरह आ रही है उर्दू में, तो अरबी में इसको जैसे बा ता, तो इसको भी हम उसी तरह सा पढ़ेंगे। तो सा सुबान, सा सुबान। अलिफ उर्दू क्या है? अलिफ से अजदहा, इंग्लिश में पी से पाइथन, और अरबी में सा से सुबान। और ये सुबान का लफ्ज़ भी कुरान मजीद में आया है। इसका आपको एक स्टोरी सुनाते हैं। ये देखें, ये हज़रत एक बार एक जालिम बादशाह था फ़िरौन। उसका मुकाबला होता था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फ़िरौन और उसकी कौम को इस्लाम की दावत, हक़ की दावत देने के लिए भेजा, लेकिन वो मानता नहीं था। तो उसके दौर में जादूगर बहुत थे, तो उसने अपने बहुत सारे जादूगरों को बुलाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और जादूगरों के दरमियान जादू का मुकाबला करवाया। और सारा शहर इकट्ठा हो गया, और उन्होंने कहा कि आज जो है ना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके जादूगरों का मुकाबला होगा। तो मुकाबला जब शुरू हुआ, तो उसके दौरान जादूगरों ने अपना शैतानी मंत्र पढ़ पढ़ के वो क्या करते थे कि वो रस्सियाँ काट काट के फेंकते थे। तो जो जितने लोग मुकाबला देख रहे थे, तो वो रस्सियों को तो कुछ नहीं होता था, लेकिन देखने वालों को जादू की वजह से ऐसे लगता था कि जैसे वो रस्सियाँ जो हैं वो सांप बन गई हैं। यानी रस्सियाँ खुद से सांप नहीं बनी थी, लेकिन उन्होंने जो जादू किया वो देखने वालों की नज़रों पे हो गया, तो वो शैतानी जादू था। तो देखने वालों को ऐसे लगता था कि जैसे वो रस्सियाँ जो है ना, वो सांप की तरह हरकत कर रही हैं। तो उस जब वो इतने सांप हो गए और उनको हरकत करने लगी, तो फिर उसके मुकाबले में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह के हुक्म से उनके हाथ में असा, यानी उनके हाथ में जो उनका असा था, जिसको छड़ी कहते हैं, लाठी कहते हैं, तो वो ज़मीन पर डाला, तो अल्लाह ताला के हुक्म से वो एक बहुत बड़ा अजदहा, यानी अजदहा, यानी कुरान मजीद में उसका लफ्ज़ सोबान आया, तो वो अजदहा बन गया। और उसने क्या किया कि वो जितनी रस्सियाँ थी जो सांप लग रही थी, वो सारी की सारी खा गया। ठीक है। तो चूंकि वो रियल में अजदहा बन गया था। जादूगरों की जो रस्सियाँ थी, वो तो अजदहा नहीं बनी, वो तो सिर्फ एक लोगों को देखने के लिए धोखा लगती थी, क्योंकि वो शैतान का मंत्र था। लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो असा था, वो एक बहुत बड़ा अजदहा बन गया। और ये पूरा वाक़या जो है, वो कुरान मजीद में सूरह आराफ की आयात मुबारका 106 से लेकर 126 में
یہ پورا تفصیل کے ساتھ بیان ہوا ہے۔ آپ اپنے پیرنٹس کو یا اپنے ٹیچرز کو کہہ کے یا آپ خود بھی قرآن مجید اوپن کریں، قرآن مجید کی سورہ آراف، اس کے اندر آیت نمبر 6 سے لے کر آیت نمبر 126 میں آپ کو یہ واقعہ ملے گا۔ اور جگہوں پر بھی موجود ہے، لیکن اس جگہ پر سب سے زیادہ تفصیل کے ساتھ آیا ہے قرآن مجید میں یہ واقعہ۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ دوبارہ ہم دیکھتے ہیں آج کا سبق۔ یہ دیکھیں، یہ کس چیز کی تصویر ہے؟ ثعبان۔ اب آپ کو پتہ چلے گیا یہ ثعبان ہے، جس کو اردو میں اژدہا اور انگلش میں پائتھون اور عربی میں ثعبان۔ اور ثعبان کس سے ہے؟ ثعبان۔ کیسے پڑھیں گے اس کو؟ ثعبان۔ اچھا، ایک اور چیز ہے، یہ ثا کی جو آواز ہے وہ سین سے ملتی جلتی ہے۔ جیسے سین ہم لکھتے ہیں نا، تو سین، جب سین بولتے ہیں تو سین سے سیٹی کی آواز نکلے گی۔ اس کی آواز میں اور سین کی آواز میں فرق رکھنے کے لیے جب آپ اس کو پڑھیں تو اپنے دونوں دانتوں کے درمیان زبان کو رکھ کے پھر پڑھیں، ثعبان، پھر سیٹی نہیں بجے گی۔ اس لیے ہم نے اس کو فرق بھی رکھنا کہ وہ ہم ثا کون سا پڑھیں، سین والا پڑھیں یا ثا والا پڑھیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ بھی آپ کو پتہ چل گیا۔ اور یہ میں نے آپ کو بتایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اس کے جو فرعون کا تھا، ان کے جادوگروں کے درمیان مقابلہ ہوا، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کی جو رسیاں تھیں، جو سانپ نظر آ رہی تھی جادوگروں کی، اس کو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اللہ کے حکم سے جو اژدہا بن گیا تھا، وہ ساری کی ساری رسیاں کھا گیا۔ اور یہ واقعہ قرآن مجید میں مختلف جگہ پر آیا ہے، لیکن جو سورہ اعراف کی آیت مبارکہ 106 تا 126 ہے، اس میں بڑا ڈیٹیل کے ساتھ آیا۔ آپ اس کو پڑھیں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، تو آپ کو یہ واقعہ وہاں پہ مل جائے گا۔ تو آج کا ہمارا سبق ثعبان، جو الف اژدہا اور پی فار پائتھون تھا۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ثا سے کچھ اور الفاظ بھی بنتے ہیں، جو یہ دیکھیں میں نے آپ کو، جیسے ثا سے ثواب، یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہے۔ ثواب کیا ہوتا ہے؟ نیکی کا بدلہ۔ انگلش میں اس کو کہیں گے ڈیوائن ریوارڈ، یعنی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ریوارڈ آئے گا اس کو کہتے ہیں ثواب۔ اسی طرح ثا سے ثمر یعنی پھل، یعنی فروٹ، ثمر پھل یعنی فروٹ۔ اسی طرح ثور، یہ غار ثور کا بھی نام ہے، آپ نے سنا ہوگا، غار ثور بھی کہتے ہیں۔ تو ثور کہتے ہیں اصل میں بیل کو، جو آکس، آکس پڑھتے ہیں نا آپ، آکس میں نے بیل، تو عربی میں بیل کو ثور کہتے ہیں۔ تو وہ جو غار ثور تھی، جو پہاڑ تھا، اس کی بڑی شکل وہ بیل سے ملتی جلتی تھی، تو اس لیے اہل عرب نے اس کا نام ثور رکھ دیا۔ اسی طرح سا سے ثاقب، ثاقب، ثاقب بھی آپ کے بہت سارے ہو سکتا ہے دوستوں میں، فیملیز میں لوگوں کے نام ہوں، اس کا مطلب ہوتا ہے چمکنے والا، انگلش میں کہتے ہیں شائننگ۔ تو اسی طرح ثلاثہ، ثلاثتن، یہ پڑھیں گے، لکھیں گے ثلاثتن، لیکن جب پڑھیں گے ثلاثہ، قرآن مجید پڑھتے ہیں تو جب اس کا تیسرا حصہ ختم ہوتا ہے تو اس کو قرآن مجید کی ایک سائڈ پہ لکھا ہوتا ہے ثلاثہ۔ آپ جب قرآن مجید پڑھیں تو اس کے اوپر بھی غور کریں تو آپ کو یہ بھی مل جائے گا۔ ثلاثہ کہتے ہیں تیسرا، انگلش میں جسے تھرڈ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ جی، تو عزیز طلبہ، یہ تھا آج کا ہمارا سبق، اور یقیناً آپ کو یاد ہو گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک فی امان اللہ و رسولہ۔